40 दिन का बादशाह। 40 दिन का बादशाह। पुराने जमाने की बात है कि मुल्क फारस पर एक बादशाह हुकूमत करता था। वो बहुत परेशान रहता था क्योंकि मुल्क में चोरी और डकैती आम थी। बावजूद कोशिश के भी वो इस पर काबू नहीं पा रहा था। एक दिन बादशाह परेशानी में महल से निकलकर जंगल की तरफ चल पड़ा। उसने देखा एक लकड़हारा बहुत मेहनत से लकड़ियां काट रहा है। लकड़हारा बादशाह को देखकर उसके पास आया और कहने लगा, बादशाह सलामत, आप किसी शाही सवारी में नहीं आए। बादशाह ने अपनी परेशानी की वजह बताई तो उसने कहा, अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ अर्ज करूं। बादशाह ने सर हिलाया तो वो बोला, आप मुझे कुछ दिन मुल्क पर हुक्मरानी की इजाजत दें। मुझे उम्मीद है कि ये बुराई खत्म हो जाएगी। बादशाह ने उसे बेहोशी इजाजत दे दी। बादशाह ने उसे बाहोशी इजाजत दे दी। लकड़हारा बादशाह बन गया था। उसने फौरन हुक्म जारी किया, अगर मुल्क में किसी भी तरह की चोरी हो जाए तो फौरन चोर का सर कलम कर दिया जाएगा और जो उसकी सिफारिश लेकर आएगा उसको भी फांसी दे दी जाएगी। लोगों ने इस हुक्म पर तवज्जो ना दी और अगले दिन किसी के घर से जेवर चोरी हो गए। बादशाह ने हुक्म दिया, चोर को फौरन पकड़ा जाए और सिपाहियों से कहा गया कि अगर चोर पकड़ने में नाकाम हुए तो उनकी जगह तुम्हें फांसी दे दी जाएगी। कुछ रोज गुजरने के बाद सिपाही चोर पकड़ने में कामयाब हो गए। उन्हें जेल में बंद कर दिया गया। लोग अब डर के मारे सिफारिश ना करें। वो बादशाह के बाप के पास गए और उससे गुजारिश की कि वो बादशाह से माफी दिलवा दें। वो इनके साथ जाने पर राजी हो गया। बादशाह ने जब सिफारिशी के तौर पर अपने बाप को देखा तो सिपाही को हुक्म दिया कि इनको जेल में बंद कर दें। फिर असूल के मुताबिक जो जुल्म जारी किया गया था उसकी तकमील कर दी गई। चोरों के सर कलम कर दिए गए। और जो सिफारिश लेकर आया था उसको फांसी दी गई। इस सूरत हाल ने सब लोगों को खौफजदा कर दिया। अब कोई रास्ते में भी पड़ी हुई चीज भी देखता तो उसको उठाने की हिम्मत ना करता। आहिस्ता आहिस्ता मुल्क से
چوریاں ہونا ہی بند ہو گئیں۔ 40 روز بعد بادشاہ لکڑہارے نے پہلے بادشاہ کو بلایا اور سلطنت کا نظام اس کے حوالے کر دیا۔ بادشاہ اس کی حکمرانی اور اصول پرستی سے اتنا خوش ہوا کہ اس کو اپنا وزیر مقرر کر دیا۔ پیارے بچوں، کسی بھی سلطنت یا حکومت کا انتظام چلانے کا ذمہ دار حکمران ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنے اصولوں اور قوانین کو مد نظر رکھ کر کام کرے تو ہر برائی ختم کر سکتا ہے۔ پیارے بچوں، ہمارے پاکستان کے لیے بھی دعا کریں کہ کوئی ایسا ہی لکڑہارا بادشاہ آئے جو ہمارے ملک کا نظام جو دھرم برم ہوا ہے اس کو درست کر دے، اور جو آج کل کے حکمران ہیں ان سے ہمیں چھٹکارا مل سکے۔ اللہ تعالیٰ نیک ملک میں نیک حکمرانوں کو سونپے۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے، کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے، اور شیئر کیجئے تاکہ لوگوں تک پہنچ سکے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ پیارے بچوں، چھوٹے بچوں کی دعائیں ہمیشہ قبول ہوتی ہیں۔ آپ اپنے ملک کے لیے دعا کریں اور اس ملک کے حکمرانوں کے لیے بھی دعا کریں، اور خاص طور پر کشمیر کے لیے دعا کریں کہ کشمیر آزاد ہو جائے۔ پیارے بچوں، اس کہانی سے آپ نے جو بھی سبق سیکھا ہو اس کو میرے کمنٹس میں بتائیے کہ آپ نے اس کہانی سے کیا سبق سیکھا ہے۔ تھینکس۔